पुल सिरात जहन्नुम के ऊपर है, उसमें सादान नाम की एक झाड़ी है, वो अरब की एक झाड़ी थी जिसके कांटे बड़े बड़े थे, खारदार झाड़ी। फरमाया इस झाड़ी के कांटों की मिसल कांटे वो पुल के इर्द गिर्द होंगे। जब बंदे, आका ने पूछा सहाबा से, तुमने उस झाड़ी को देखा है? सहाबा कहने लगे हुजूर हमने देखा। फरमाया उसी की मिसल कांटे होंगे। आका अलैहिस्सलाम ने उसकी पहचान बताई, वो झाड़ी की मिसल कांटे होंगे और उसी की मिसल वो कांटे होंगे। फरमाया लेकिन होगा ये कि लंबे ज़्यादा होंगे, दुनिया में वो छोटे छोटे कांटे हैं, वहाँ लंबे होंगे। या रसूलल्लाह कितने लंबे? फरमाया वो खुदा जाने कितने लंबे। और फिर आका ने फरमाया कि लोग आएंगे बदअमालियों की वजह से वो कांटे पकड़ कर खींच लेंगे लोगों को दोज़ख के अंदर। कोई दोज़ख के अंदर खींचा जा रहा है, कोई पुल सिरात पे काटा जा रहा है, कोई नीचे गिर रहा है। हाँ, जो मोमिन होंगे वो पुल सिरात पे से गुजर कर निजात पा जाएंगे। और फिर दूसरी हदीस में इसकी तफसील है, कोई बिजली की तरह तेज गुजर जाएगा, वो कोई तेज रफ्तार घोड़े की तरह गुजर जाएगा, कोई आंख की रफ्तार जितना सफर करेगा, कोई आम इंसान की तरह सफर करेगा, कोई गिरता पड़ता चला जाएगा, कोई कभी इधर गिरेगा कभी इधर, को चला जाएगा अपने अपने अमाल के हिसाब से। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा, अल्लाह अपने बंदों में फैसला फरमाएगा। फिर अल्लाह पाक इरादा फरमाएगा कि जिस लोगों ने शिरक नहीं किया उनमें से जिनको चाहे अपनी रहमत से जन्नत में डाल दे, दोज़ख से निकाल दे। कुछ ऐसे होंगे जिनको अल्लाह अपनी रहमत से निकालेगा, कुछ ऐसे होंगे जिनको अल्लाह अपने नबियों की शफात से निकालेगा, कुछ ऐसे होंगे जिनको वलियों की शफात से निकालेगा, कुछ ऐसे होंगे जिनको आका अलैहिस्सलाम की शफात से निकाला जाएगा। ये हदीस में तफसील मौजूद है। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कुछ बंदे अल्लाह की बारगाह में आएंगे और आकर अल्लाह फरमाएगा तुम्हारे लिए जन्नत का फैसला। ये बुखारी और मुस्लिम में हदीस मौजूद है। जब अल्लाह पाक फरमाएगा तुम्हारे लिए जन्नत का फैसला, वो कहेंगे या अल्लाह हमने जन्नत में नहीं जाना। अल्लाह फरमाएगा तुमने क्यों नहीं जाना? वो कहेंगे या अल्लाह वो बंदे दोज़ख में जा रहे हैं, हमारे साथ नमाजें पढ़ते थे, हमारे साथ हज करते थे, हमारे साथ रोजे रखते थे, या अल्लाह वो कैसे चले गए दोज़ख में? हमने तो उन्हें अपने साथ जन्नत में लेकर जाना। ये बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। अल्लाह पाक फरमाएगा वो दोज़ख में चले गए तो अब क्या चाहते हो? या अल्लाह हमने उन्हें अपने साथ लेकर जाना है। अल्लाह फरमाएगा जाओ चले जाओ, जिसके दिल में एक दिरहम जितना ईमान है उसको निकाल के ले आओ। ये अल्लाह के बंदे उन्हें निकाल के ले आएंगे, वो फिर अल्लाह की बारगाह में आ जाएंगे। अब क्या करने आए हो? या अल्लाह कुछ ऐसे हमारे साथ नमाजें पढ़ने वाले भी हैं जिनके दिल में दिरहम जितना ईमान नहीं है बल्कि आधे दिरहम जितना ईमान है। अल्लाह फरमाएगा जाओ उन्हें भी ले आओ। फिर आएंगे या अल्लाह जिनके दिल में राई के दाने जितना, सरसों का दाना उससे भी थोड़ा छोटा, इतना ईमान है। अल्लाह फरमाएगा जाओ उन्हें भी ले आओ। 3 बार जाएंगे और जो बंदे जिनको इन्होंने निकालना है अल्लाह फरमाएगा दोज़ख से कि इनको पैरों के नीचे नीचे तक जलाना, पिंडलियों के नीचे नीचे, इनको ऊपर नहीं जलाना। या अल्लाह किस लिए? अल्लाह फरमाएगा इसलिए कि इनको मेरे बंदों ने निकालने आना है, कहीं ऐसा ना हो पहचानने में मुश्किल ना हो जाए। तो अल्लाह पाक ऐसे जहन्नुम को हुक्म देगा, जहन्नुम उन्हें कम जलाएगी, फिर वो निकाल लिए जाएंगे। अब यहाँ पर हदीस पाक में है फिर कुछ ऐसे लोग रह जाएंगे जिन्होंने सिर्फ कलमा पढ़ा। अल्लाह पाक फरमाएगा अब इनको मैंने अपनी रहमत से निकालना है। कैसे निकालना है जहन्नुम से? अल्लाह पाक की बारगाह में उन लोगों का फैसला पेश होगा कि जो लोग सिर्फ कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और ता हयात इस पर कायम रहे हैं, इस कलमे पर, कुफर कोई नहीं किया, कुफर किया फिर नहीं, कुफर कोई नहीं किया। अल्लाह पाक फरिश्तों को हुक्म देगा अब मैंने उनको निकालना है जिन्होंने सिर्फ कलमा पढ़ा है। अल्लाह के नेक बंदे कहेंगे या अल्लाह कुछ हमारे ऐसे जानने वाले भी हैं कि जिन्होंने सिर्फ कलमा पढ़ा। अल्लाह फरमाएगा उनको मैंने तुम्हारे किसी के कहने की वजह से नहीं निकालना, उनको मैंने अपनी रहमत की वजह से निकालना। अल्लाह उनको अपनी रहमत की वजह से निकालेगा। और कैसे निकालेगा? हदीस सुनिएगा। अल्लाह पाक हुक्म देगा जहन्नुम को कि इनके सजदों की जो जगह है वो नहीं जलानी, बाकी जगह जलेगी। वो अज़ाए सुजूद सजदों वाली जगह के अलावा बाकी सारा हिस्सा जल जाएगा। वो जले हुए जिस्म के साथ दोज़ख से निकाले जाएंगे, उन पर आब हयात डाला जाएगा जिसकी वजह से वो लोग तरोताज़ा होकर उठकर खड़े हो जाएंगे। और आका ने फरमाया जैसे कीचड़ में दाना नहीं उगता, जैसे एक बत्तर ज़मीन में दाना उगता है,
ایسے وہ اگیں گے، وہ تر و تازہ ہو کر اگیں گے۔ آقا علیہ السلام نے صحابہ کو بتایا جیسے ایسے ایسے دانہ اگتا ہے۔ صحابہ کرام نے جب سنا تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ کو تو زراعت کا بھی پتہ ہے، آپ کو تو زراعت کا بھی پتہ ہے۔ اور آقا نے فرمایا اللہ ان کو ایسے نکالے گا، ان کو نکالنے کے بعد انہیں جنت میں ڈالا جائے گا، لیکن ان کے جسم سے بدبو آئے گی، ایک جہنم کی بدبو آئے گی۔ وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، ان کا نام رکھا جائے گا یہ جہنمی ہیں۔ جنتی لوگ کہیں گے یہ جہنمی لوگ ہیں جو جہنم سے نکل کر آئے ہیں، انہیں اس نام کی وجہ سے اذیت ہوگی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے یا اللہ یہ ہمارا نام ابھی بھی جہنمی لیتے ہیں اگرچہ ہم جنت میں آ گئے ہیں۔ اللہ فرمائے گا ان کا نام بھی ختم کر دے گا، اب وہ جنتی، اور لکھا جائے گا ہؤلاء اتقاء الرحمن، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں رب نے خود جہنم سے آزاد کیا، ان کا نیا نام ہی ہوگا جی یہ رب کے آزاد کردہ لوگ ہیں، اللہ پاک ان کا نیا نام رکھے گا۔ اب جو میں بات آگے سنانے لگا ہوں، جو بات ہماری چل رہی تھی کہ رب مسکرائے گا، اب اس لائن کی طرف آ رہا ہوں میں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا سارے نکل جائیں گے، اینڈ پہ ایک بندہ رہ جائے گا، وہ اللہ کو پکارتا رہے گا یا اللہ مجھے بھی نکال، یا اللہ مجھے بھی دوزخ سے نکال، یا اللہ مجھے بھی دوزخ سے نکال۔ جو کافر ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی کئی بار بتایا کہ وہ کیسے ہوں گے۔ ایک آگ کے صندوق میں بند کیا جائے گا، اس کے اوپر پھر آگ کا صندوق ہے، پھر آگ کا صندوق ہے، پھر آگ کا صندوق ہے، انہیں جہنم کے اندر ہمیشہ کے لیے رکھ دیا جائے گا۔ کافر اور مشرکوں کو ان کو نہیں نکالا جائے گا، وہ حدیثیں بتا رہی، بلکہ قرآن کی آیت ہے اللہ شرک معاف نہیں کرے گا، باقی سارے گناہ ہی معاف فرما دے گا، وہ قرآن میں موجود ہے۔ اب یہ بندہ جس نے کفر نہیں کیا، کلمہ پڑا ہوا ہے، یہ پکارتا رہے گا رب سے یا اللہ مجھے بھی نکال، یا اللہ میرا چہرہ دوزخ سے پھیر دے۔ کئی سال دعا مانگے گا، اللہ پاک اس کی دعا کو پھر سنے گا، اللہ پوچھے گا ہاں تو کیا چاہتا ہے، یہ کہے گا یا اللہ تم میرا چہرہ دوزخ سے پھیر دے، مجھے اس کی بدبو تنگ کرتی ہے۔ اللہ اس کا چہرہ دوزخ سے پھیر دے گا، چہرہ اس کا دوسری طرف ہو جائے گا۔ اللہ فرمائے گا اب میں نے تجھے یہ کر دیا، اس کے بعد تو نے مانگنا کچھ نہیں ہے۔ وہ کہے گا یا اللہ اور کچھ نہیں مانگتا، اور کوئی سوال نہیں کرتا۔ اللہ اس کو چہرہ دوزخ سے پھیر دے گا۔ جب اس کا چہرہ دوزخ سے پھیر دیا جائے، اب سوال کوئی نہیں کرے گا۔ اب وہ جب چہرہ اس کا پھیرا جائے گا، جنت کی طرف کیا جائے گا، تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا یا اللہ تو مہربانی فرما دے، مجھے یہ چہرہ تو تینے میرا پھیر دیا ہے، مجھے یہاں سے تھوڑا نکال کے جنت کے سامنے کر دے۔ اللہ فرمائے گا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا کچھ اور نہیں مانگے گا؟ اپنے والا حساب ہے نا، پہلو ایک گھر مل گیا، پھر دو مل جان، پھر تین، پھر چار، پھر پانچ، پھر انہیں دے کور، وہ ہمارے والا حساب ہو جاتا نہیں، یہ بھی مل گیا، اب ہوں یہ تو ہو گیا، اب یہ مل جائے، اب یہ بھی ہو گیا، اب یہ مل جائے، اب یہ بھی ہو گیا، اب یہ مل جائے، اب یہ بھی ہو گیا، اب یہ مل جائے، وہ حساب ہو جائے گا۔ اللہ پاک فرمائے گا اب کیا مانگ رہا ہے؟ وہ کہے گا یا اللہ بس مجھے تھوڑا سا آگے کر دے، یہ جو جنت کے دروازے کے نیچے درخت ہے نا، بس مجھے وہاں کر دے، جنت کے دروازے کے باہر، اسے وہاں کر دیا جائے گا۔ جب اسے وہاں کیا جائے گا، وہ درختوں کے نیچے ہوگا، اسے جنت کا دروازہ کھلا نظر آئے گا، تو اندر سے جنت کی نعمتیں نظر آئیں گی، جنت کے باغات نظر آئیں گے، جنت کی نہریں، حور و قصور، غلمان نظر آئیں گے۔ یہ کہے گا یا اللہ اب میں نے تیرے ساتھ وعدہ کیا تھا، مانگوں گا کچھ نہیں، میرا تیرے ساتھ وعدہ ہے، مانگوں گا کچھ نہیں، لیکن تھوڑا فضل فرما دے، تو نے یہاں کر دیا، بس جنت کے دروازے پہ کر دے، اور کچھ نہیں مانگتا۔ اللہ پاک فرمائے گا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا، پختہ وعدہ کیا تھا کہ میں اس سے آگے کچھ نہیں مانگوں گا، اب تو کہہ رہا مجھے جنت کے دروازے پر کر دیا جائے۔ کہے گا یا اللہ آخری سوال، اس کے بعد تیری عزت کی قسم ہے میں کچھ نہیں مانگوں گا، لفظ ہے حدیث میں موجود، یا اللہ تیرے جلال کی قسم ہے میں کچھ نہیں مانگوں گا، اس کے بعد تیری عزت اور جلال کی قسم ہے، میرا پختہ وعدہ ہے، میں اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا، میری مرضی کے مطابق ہو جائے گا، بس تو مجھے جنت کے دروازے پر کر دے۔ اللہ پاک اسے جنت کے دروازے پر کر دے گا۔ جب وہ جنت کے دروازے پر جائے گا تو جنت کے اندر جھانکے گا، اور قسم اٹھا چکا ہے کہ اور مانگنا کچھ نہیں ہے۔ اب جنت کی نعمتوں کی خوشبوئیں آ رہی ہیں، اور جنت کی نعمتوں کے حلے آ رہے ہیں، اور جنت کی نعمتیں دیکھ رہا ہے، اور لوگ جنت میں چل رہے ہیں دیکھ رہا ہے، یہ جنت کے دروازے پر کھڑا ہے۔
आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इसने रब की इज्जत की और जलाल की कसम भी उठाई है, पुख्ता वादा किया, जन्नत अपनी तमाम वुसअतों के साथ इसे नजर आएगी, उसके सुरूर अंगेज और खुशगवार मनाजिर देखेगा और ये कुछ देर चुप रहेगा, अल्लाह की मशीयत के मुताबिक चुप रहेगा, और फिर उसके बाद अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा, या अल्लाह इतना जो फजल फरमाया जरा थोड़ा सा आगे कर दे, मुझे थोड़ा सा आगे कर दे। अल्लाह पाक की बारगाह में जब ये अर्ज करेगा तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो हदीस है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह उसे कहेगा क्या तूने अभी कसम नहीं उठाई थी, क्या तूने पुख्ता वादा नहीं किया था? किसके बाद सवाल नहीं करेगा, ए इब्ने आदम अफसोस, तू किस कदर अहद शिकन है, तूने वादा तोड़ रहा है। वो शख्स अर्ज करेगा, मेरे मालिक, ऐ मेरे रब, तेरी मखलूक में मुझसे ज्यादा बदनसीब कौन होगा जो जन्नत के दरवाजे पर तो खड़ा हो पर जन्नत में ना जाए। मुझसे बड़ा बदनसीब तो कोई नहीं है जो बाहर खड़ा अंदर नहीं जा सकता। या अल्लाह, मुझसे बड़ा बदनसीब कौन है? हदीस है, ये बार बार दुआ करता रहेगा, या अल्लाह मेहरबानी फरमा देना, मुझसे बड़ा बदनसीब कौन है जो जन्नत के दरवाजे पर खड़ा अंदर नहीं जा रहा, जो जन्नत के दरवाजे पर खड़ा अंदर नहीं जा रहा, जो जन्नत के दरवाजे पर खड़ा अंदर नहीं जा रहा। ये हदीस के लफ्ज़ हैं। वो बार बार दुआ करता रहेगा। अल्लाह फरमाएगा तूने वादा नहीं किया। वो कहेगा, या अल्लाह वो सारा हक है पर तेरी रहमत भी तो है ना, पर तेरा फजल भी तो है ना। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब वो बंदा अल्लाह की बारगाह में बार बार ये कहेगा, अल्लाह अपनी शान के लायक मुस्कुराएगा। अल्लाह पाक फरमाएगा, जा तू जन्नत में चला ही जा, तुझे मैंने जन्नत में जाने की इजाज़त दे दी। वो जन्नत में चला जाएगा। अब जन्नत में जब दाखिल होगा, अल्लाह फरमाएगा अब तुझे मांगने की ज़रूरत कोई नहीं है, जितनी तुझे जन्नत तुझे नज़र आ रही है ना, ये भी मैंने तुझे दी और इसके साथ 10 मिसल और भी अता कर दी है। एक हदीस में जितनी दुनिया है और इसकी मिसल 10 गुना और भी मैंने तुझे जन्नत अता कर दी है। ये अल्लाह की बारगाह में कहेगा, या अल्लाह मुझे ये, बल्कि हदीस में लफ्ज़ है, या अल्लाह क्या मेरे साथ ये हो रहा है कि मेरे साथ ऐसा मसला कि मुझे इतनी बड़ी जन्नत कैसे मिल सकती है? अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, रब झूठ नहीं बोलता, जा मैंने तुझे ये सारी चीज़ें अपनी रहमत के सदक़े अता फरमा दी हैं। और आका ने फरमाया, ये आखिरी जन्नत में जाने वाला बंदा, इसके बाद जन्नत में कोई नहीं जाएगा, ये आखिरी जन्नती है। यहाँ पर भी रब मुस्कुराएगा उस बंदे पर। तो मैंने वो हदीसें आपके सामने बहुत सारी रखी कि जिनमें रब मुस्कुरा